This is Shehzada Behram from Prince FX Trading and Training Center. नाजरीन, हमने पिछले सेशन में चार्ट फॉर्मेशन के हवाले से डिस्कशन की थी। तो आज का हमारा टॉपिक है यूज़ ऑफ कस्टम टूल्स एंड इंडिकेटर्स ऑन चार्ट। तो हम जानेंगे कि ये जो चार्ट हमने लास्ट सेशन में फॉर्म किया था, इसके ऊपर हम एडिशनल टूल्स, एडिशनल इंडिकेटर्स जो कि बिल्ट इन, सम ऑफ देम आर बिल्ट इन इंडिकेटर्स, और कुछ हम कस्टमाइज भी उठा सकते हैं, नेट के ऊपर भी ऐड कर सकते हैं अपनी प्लेटफॉर्म में, और उनको हम कस्टमाइज़ करके अप्लाई करेंगे। तो कस्टमाइजेशन जो है किसी भी इंडिकेटर की, वो बेस्ड करती है आपकी पर्सनल एक्सपेरिमेंट के ऊपर, आपकी प्रैक्टिस के ऊपर। आप कोई भी इंडिकेटर रेडीमेड उठा के उसको अप्लाई करके उसके अकॉर्डिंगली काम नहीं कर सकते हैं। ज़ाहिर सी बात है, आपको पहले उस स्ट्रेटजी को टेस्ट करना होता है। इट्स ऑल कम अंडर द स्ट्रेटजीज ऑफ ट्रेडिंग फॉरेक्स। आप आप कोई भी टूल्स आप ऐड करते हैं, कोई भी इंडिकेटर आप ऐड करते हैं, तो वो आपकी स्ट्रेटजी का हिस्सा है। आप उसको फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल टेस्ट करते हैं, उसको आप प्रैक्टिकली जो है उसको चेक करते हैं कि किस हद तक जो है वो करेक्टली रिस्पॉन्ड करती है मार्केट के मुताबिक, और उसके मुताबिक फिर आप जो ट्रेड्स लेते हैं वो किस तरह आपके लिए फ़ायदेमंद होते हैं या करेक्ट होते हैं। उस बेस पे फिर आप इंडिकेटर को फॉलो करते हैं। ये नहीं कि आप कोई भी यहाँ से इंडिकेटर्स की तो लिस्ट पड़ी हुई है, तो ये तो पॉसिबल नहीं कि हम सारी इंडिकेटर्स को उठा के जो है अप्लाई कर दें बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू, और फिर हम उनके मुताबिक ट्रेड कर लें। तो ऐसा नहीं है। हम जो भी इंडिकेटर्स यहाँ पर मैं अप्लाई करने जा रहा हूँ, ये कुछ मेरी अपनी टेस्टेड स्ट्रेटजीज़ हैं जिनको मैंने अप्लाई करके काम करता रहा हूँ और करूँगा आगे भी, और उनको फर्दर टाइम टू टाइम जो है मैं इम्प्रूव करता जाता हूँ। तो फ़िलहाल जो है इस वक्त इस चार्ट के ऊपर मैं 2 से 3 इंडिकेटर्स ऐड करने जा रहा हूँ, ताकि आपको शेयर भी एक तरह की जो है मैं कर लूँ अपनी एक्सपेरिमेंट और अपना ट्रेडिंग वे ऑफ ट्रेडिंग के। मैं जब ट्रेड लेता हूँ तो कुछ ख़ास इंडिकेटर्स हैं, उनको उनकी एक स्पेसिफ़िक सिग्नल तक मैं होल्ड करता हूँ। कोई भी ट्रेड लेने से पहले मैं वो सारे इंडिकेटर्स को मैं चेक करता हूँ। अगर वो मेरी स्ट्रेटजीज़ को मीट करती हैं तो फिर मैं उस अकॉर्डिंगली मैं ट्रेड एग्जीक्यूट करता हूँ। तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल हियर हम एक इंडिकेटर ऐड करेंगे। यहाँ से जाएं, इंसर्ट से इंडिकेटर में जाकर सबसे पहले ट्रेंड के अंदर आपको मूविंग एवरेज जो है ये एक इंडिकेटर है। मूविंग एवरेज इंडिकेटर को जो मैं अपने हिसाब से अपनी ट्रेडिंग चार्ट के ऊपर अप्लाई करता हूँ, वो फर्स्ट जो है 20 पीरियड रखता हूँ, और यहाँ से लीनर weighted average is not a simple moving average, it's not exponential or smooth. The last one linear weighted जो है इसको इस पे रखते हैं, और यहाँ से apply to close, यहाँ से कलर इसको यही देते हैं, और ये इसकी फॉर्मेशन मैंने की है। उसके बाद हमने इसको अप्लाई कर दिया। ओके, अगेन हम चलते हैं इंसर्ट के ऊपर, इंडिकेटर्स, अगेन ट्रेंड, मूविंग एवरेज। एक तो फिर 2 टाइम्स हम इसको अप्लाई करना चाहते हैं ट्रेड कंफर्मेशन के लिए। यहाँ से मैंने इसकी वैल्यू 50 पे रखा। इसका पीरियड जो है हमने 50 पॉइंट्स के ऊपर रखा। अगेन ये इसकी टाइप जो होगी वो लीनियर वेटेड मूविंग एवरेज है। कलर को हम चेंज करते हैं रेड पे, और इसका साइज़ थोड़ा सा हम थिकनेस इसकी बढ़ा देते हैं। और ये हमारी मूविंग एवरेज है कि मार्केट एवरेज बेस पे कितनी मूव करती है, किस डायरेक्शन पे मूव करती है। तो इस इंडिकेटर के ज़रिए हमें ट्रेडिंग डिसीजन लेने में आसानी होती है। इसके साथ साथ हम एक और इंडिकेटर यूज़ करेंगे। यहाँ से ऑस्किलेटर पे जाएं। इसके अंदर हमारे पास एक है relative strength indicator, that is to be known as in short form RSI। तो रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडिकेटर को भी हम जब सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ से जो पीरियड है, ये जो 30 या 70,
یہ کنسیڈر کرتی ہے اوور سولڈ اینڈ اوور بائنگ پیریڈ کو، یعنی کہ اگر ہم اس کو 70 پہ رکھتے ہیں تو ہماری ایک اسٹریٹجی کے مطابق اگر یہ پیریڈ جو ہے مارکیٹ میں، اگر یہ ہماری جو ریلیٹیو اسٹرینتھ انڈیکیٹر کی لائن 70 کو ہٹ کر جاتی ہے، اس کو کراس کر جاتی ہے، تو وہ ایک ہماری ایک پریڈکشن ہوتی ہے کہ مارکیٹ وہاں سے پل بیک کرے گی، مارکیٹ ڈراپ ہو جائے گی، تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس پوائنٹ سے ہم شارٹ انٹریز لے لیں۔ اور جیسے یہاں پر 30 پیریڈ کو مارکیٹ بریک کرتی ہے تو وہ ہماری ایک اوور سولڈ جو ہے وہ زون ہوتی ہے، جہاں سے ہم سمجھتے ہیں کہ ایک کرنسی پارٹیکولر ٹائم کے اندر اوور سولڈ ہو گئی ہے، آلریڈی بہت زیادہ ڈراپ ہو گئی ہے، تو یہ ایک اسٹیج ہوتا ہے کہ یہاں سے ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کرنسی کو مزید سیل نہ کیا جائے، اگر سیلنگ پوزیشن ہے تو آؤٹ کر کے ہم بائنگ پوزیشن لے لیتے ہیں۔ ضروری نہیں ہم سارا ڈیسیجن اسی انڈیکیٹر کی بیس پہ کریں، اس کے ساتھ ساتھ ہم نے جیسے ہی موونگ ایوریج ڈراپ کی ہے ہم اس کو بھی دیکھیں گے، اس کی بھی اس کے ساتھ جو ہے میچنگ ضروری ہے، صرف اس کو ہی نہیں ہم ان کو بھی کنسیڈر کریں گے، ساتھ ساتھ دوسری جو ہے انڈیکیٹر ہے اس کو بھی دیکھیں گے۔ تو فی الحال 70-30 کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ 30 اس کی لویسٹ ویلیو ہے، اوور سولڈ زون کو شو کرتا ہے، اور 70 جو ہے اس کی ہائیسٹ پیریڈ ہے جو اوور باٹ ویلیو کو شو کرتا ہے، وہاں سے ہم شارٹ پوزیشن لینے کی پریپریشن کرتے ہیں۔ اوکے ہیئر اس کی ویلیو ہم پیریڈ 14 پہ ہی رکھتے ہیں، دیٹس آل۔ ہمارے پاس آپ دیکھ سکتے ہیں آر ایس آئی آ گئی ہے، تو آر ایس آئی کی یہ جو 30 ہے اگر مارکیٹ اس کو بریک ڈاؤن کرتی ہے، یہاں پر دیکھ رہے ہیں آپ، تو اس کا مطلب یہ اوور سولڈ تھی، ہم یہاں سے بائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو دیکھیں جیسے ہم نے بائی کیا تو مارکیٹ اوپر چلی گئی، جیسے یہ ہے یہاں سے مارکیٹ اوپر چلی گئی ہے، تو یہاں سے جب یہ اس کو اوور باٹ پوزیشن 70 کو ہٹ کرتی ہے یا کراس کرتی ہے تو پھر ہم کوشش کرتے ہیں یہاں سے ہم شارٹ پوزیشن لے لیں، جیسے یہاں سے آپ دیکھ رہے ہیں مارکیٹ اوپر چلی گئی ہے، ہم نے یہاں سے شارٹ پوزیشن لے لی تو مارکیٹ پھر ڈراپ ہو گئی یہاں تک، یا پھر یہاں سے پھر آپ دیکھیں مارکیٹ ڈراپ ہوتی گئی یہاں تک، تو یہ بھی ایک انڈیکیٹر ہے، ہم اس کو اپلائی کرتے ہیں۔ اس کے بعد ایک اور انڈیکیٹر میں یوز کرنا چاہتا ہوں، دیٹس نون ٹو بی مومنٹم۔ تو مومنٹم انڈیکیٹر جو ہے یہ بھی میں اکثر یوز کرتا ہوں، تو اس کی پیریڈ 23، یہاں سے ہم ایڈ کر دیں گے، 8 آلریڈی ہوا ہے 100، دیٹس فائن، تو اس کی پیریڈ کو ہم 100 پہ رکھتے ہیں اور پھر اوکے۔ تو یہ بھی ہماری ایک امپورٹنٹ انڈیکیٹر ہے، ہم ان تینوں انڈیکیٹرز کو ذہن میں رکھ کے ان تینوں انڈیکیٹرز کو ہم مانیٹر کریں گے، ان تینوں کی کیلکولیشن کریں گے، اس کے بعد ہم ٹریڈ ایکسیکیوٹ کریں گے۔ ویل اچھا ہم چلتے ہیں آگے، تھوڑا سا اس کی ٹائم فریم کو میں انکریز کرتا ہوں، 4 آورس، اوکے فائن، اس سے 1 آور ہی ٹھیک ہے۔ یہ جو تھی ہماری انڈیکیٹرز تھی، یہاں پر ہم نے 2 ٹائمز موونگ ایوریج، ایک کی پیریڈ ہم نے 20 اور سیکنڈ جو آپ کو ریڈ کلر میں نظر آ رہی ہے اس کی ہم نے 50 پیریڈ ویلیو رکھی ہے۔ یہاں پر ہمارے پاس آر ایس آئی ریلیٹیو اسٹرینتھ انڈیکیٹر ہے، اس کو ہم نے 70 اور 30، 70 اوور سولڈ اوور بار اور 30 اوور سولڈ زونس کے لیے ہم نے سیٹ اپ کیا، اور اس کے بعد مومنٹم کو ہم نے 100 پیریڈ کے اوپر رکھا۔ تو اب ہوتا کیا ہے کہ ایک انڈیکیٹر کو ہم جب ٹیسٹ کرتے ہیں اسٹریٹجی کے طور پر، اگر وہ کام کرتا ہے تو پھر ہمیں آگے ٹریڈ ڈیسیجن لینے میں آسانی ہوتی ہے بیسڈ آن ٹیکنیکل انالیسس۔ اور یاد رکھیے گا کہ صرف ٹریڈنگ جو ہوتی ہے وہ ٹریڈنگ ٹیکنیکل انالیسس کے اوپر ہی ضروری نہیں کہ اچھی ہو، کافی ہو، تو ٹریڈنگ کے لیے ہمیں فنڈامنٹل انالیسس بھی دیکھنا ہوتا ہے، ہمیں نیوز اینڈ ریلیز جو ہے وہ ڈیٹا ریلیز جو بھی اوور آل ان دا ڈے اکانومک کیلنڈر سے آپ چیک کرتے ہیں، مختلف کنٹریز کی مختلف اکانومیز کی ہم نیوز ریڈ کرتے ہیں، فائنینشیل رپورٹس آتی ہیں، تو ہم نے ان کو بھی کنسیڈر کرنا ہوتا ہے۔ کبھی کبھی ٹیکنیکل پوائنٹ آف ویو سے ہم کوئی ڈیسیجن لینا چاہتے ہیں، ہمیں بالکل ٹھیک پرفیکٹ لگتی ہے، مگر سڈنلی مارکیٹ ریورس چلی جاتی ہے، اگینسٹ چلی جاتی ہے، تو وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس ٹائم ہم فنڈامنٹلس کو اگنور کر رہے ہوتے ہیں۔ تو جب فنڈامنٹلس آتی ہیں بیچ میں، اگر کوئی نیوز فائنینشیل رپورٹ ریلیز ہو جاتی ہے تو وہ پھر ٹیکنیکل کی ساری چیزیں اگر آپ کو پرفیکٹلی رسپونڈ کر بھی رہی ہوتی ہیں تو بھی وہ
فنڈامنٹل مارکیٹ کو ڈرائیو کرتی ہے کسی بھی ڈائریکشن، پروبیبلی آپ کے فیور میں بھی کرے اور اگینسٹ میں بھی کرے. تو یاد رکھیے گا کہ یہ ٹیکنیکل انالیسس کے اوپر کام آپ تب کریں جب آپ کے پاس فائنینشیل رپورٹس ایز ان ٹرمس آف فنڈامنٹل انالیسس کوئی خاص جو ہے ڈیٹا ریلیز نہیں آ رہی ہو، کوئی خاص جو ہے نیوز اپ کمنگ جو ہے آپ کو نظر نہیں آ رہی ہے آج کے دن کے لیے یا کل کے لیے یا نیکسٹ 2 3 4 ہاورس کے لیے. آپ کو اگر اس کرنسی میں کوئی خاص جو ہے نیوز نہیں آپ کو اکانومک کیلنڈر میں آ رہی نظر، تب آپ جو ہے اپنی ٹیکنیکل انالیسس کے اوپر آپ ضرور جو ہے ٹریڈ کریں. تو جو میں نے یہاں پر 3 انڈیکیٹرس آپ کو دکھائیں، ان کی میں آپ کو تھوڑی ڈیٹیلی بتاتا ہوں کہ میں نے کیوں جو ہے یہاں پر موونگ ایوریج کا پیریڈ 20 اینڈ 50 رکھا. اس کا مطلب کیا ہے، اس سے مجھے کس طرح ہیلپ ملتی ہے ٹریڈ ڈیسیجن لینے میں. اور یہاں پر آر ایس آئی کی جو زون میں نے سیٹ کی 30 اینڈ 70، اس سے میں کیا جو ہے نتیجہ اخذ کرتا ہوں اور وہ کس طرح مجھے ہیلپ کرتی ہے. اس طرح مومنٹم انڈیکیٹرس کو میں نے 23 اور 100 پیریڈ پہ رکھا. اس سے کس طرح مجھے ٹریڈ جو ہے ڈیسیجن لینے میں کنفرمیشن سگنل ملتا ہے، میں ان کو بھی ذرا آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں، کیونکہ یہ جو ٹاپک ہے یہ ہے انڈیکیٹرز کسٹمائز کرنے کی ہے چارٹ کے اوپر. تو ڈیفینیٹلی ہم ان کی فنکشن سے بھی آپ کو انفارم کر دیں گے آپ کو. تو آئیے یہاں پر جو ہے موونگ ایوریج، جب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر 20 پیریڈ کی جو موونگ ایوریج ہے وہ بریک کر رہی ہے، بریک ڈاؤن 50 پیریڈ موونگ ایوریج. تو جب مارکیٹ میں ہمارے حساب سے جو ایک بندے کی اپنی اسٹریٹجی ہوتی ہے، جو میری پرسنل اسٹریٹجی ہے اس کے مطابق اگر یہ 20 ٹائم پیریڈ کی جو موونگ ایوریج ہے یہ بریک کرتی ہے 50 پیریڈ کی موونگ ایوریج کو، لینئر ویٹڈ موونگ ایوریج کو، تو یہ کنفرمیشن سگنل ہے شارٹ انٹریز کی. تو مجھے یہاں پر شارٹ انٹری لینی چاہیے. میں یہاں سے شارٹ پوزیشن اوپن کرتا ہوں کیونکہ یہاں پر مجھے کنفرمیشن سگنل مل گئی ہے. 20 پیریڈ کی جو موونگ ایوریج ہے یہ کلیئرلی کراس کر رہی ہے اس کینڈل کی کلوزنگ میں. جب یہ کینڈل کلوز ہو گئی تھی تو یہاں سے یہ آلریڈی اس کو بریک ڈاؤن کر چکی تھی، تو مجھے یہاں سے جو ہے شارٹ انٹری لینی چاہیے تھی، ٹھیک ہے نا. مگر میں فردر کنفرم کرنا چاہتا ہوں، اپنے فرینڈس سے ہیلپ لینا چاہتا ہوں. تو میرے فرینڈس کون ہیں؟ میرے فرینڈس ہیں موونگ یہاں پر آر ایس آئی اینڈ مومنٹم. تو میں چاہتا ہوں کہ میں ذرا اپنے فرینڈ سے بھی پوچھ لوں وہ کیا کہتے ہیں. ٹھیک ہے بھائی. تو یہاں سے انٹری لینے سے پہلے میں نے دیکھا چلو موونگ ایوریج کی کنفرمیشن تو مل گئی ہے، مجھے انٹری لینی چاہیے. ذرا دوستوں سے پوچھنا تھا کہ دوست کیا کہتے ہیں میرے. تو میں نے آ کے جب آر ایس آئی کو دیکھا تو آر ایس آئی جو ہے یہاں سے آپ دیکھیں، یہاں سے آر ایس آئی جو ہے وہ ڈراپ ہو گئی ہے ادھر. آپ دیکھیں گے کہاں، یہاں 50 پیریڈ سے ڈراپ کر گئی. جب یہ کینڈل کلوز ہو گئی تو دیکھیں میں یہاں پر یہ پلس کا سائن آپ نظر آ رہا ہے. یہاں پر میں نے آر ایس آئی کے اوپر اس کو جب ڈریگ کیا تو مجھے کلیئر کٹ جو ہے اشارہ یہ مل گیا کہ اوور باٹ کنڈیشن سے مارکیٹ ریورس ہو گئی ہے اور جو آر ایس آئی ہے وہ 50 پیریڈ سے نیچے گر گئی. تو میری ایک اسٹریٹجی یہ ہے کہ آر ایس آئی اگر 50 پیریڈ سے اوپر ہو تو اسٹل مارکیٹ میں ریلی آنے کی چانسز زیادہ ہے، مجھے لانگ پوزیشن ہولڈ کرنا ہے. اگر آر ایس آئی 50 سے ڈراپ کر جاتی ہے تو 50 سے لے کر 30 تک یا 25 پیریڈ تک جو میرے پاس رینج ہے اس کے اندر میں شارٹ پوزیشن ہولڈ کرتا ہوں، چونکہ اس کے نیچے پھر وہ اوور سولڈ زون شروع ہو جاتا ہے. تو مجھے شارٹ انٹریز کو آؤٹ کر کے بائی انٹریز کی طرف دوبارہ جو ہے پلان کرنا پڑتا ہے. تو اس لیے میں نے جب دیکھا اوپر موونگ ایوریج جو ہے وہ 50 کو کراس کر رہی ہے 20 پیریڈ والا موونگ ایوریج، اور نیچے ایگزیکٹلی میں نے جب دیکھا تو یہاں پر آر ایس آئی رسپونڈ کر رہی ہے 50 پیریڈ کو بریک کر چکی ہے ڈاؤن ورڈ. تو مجھے دو جگہ سے کنفرمیشن مل گئی کہ مجھے شارٹ انٹری لینی چاہیے تھی. مگر میں تیسری جگہ سے بھی چاہتا ہوں، آپ دیکھیے اسی سیم لائن کو مومنٹم کی طرف. تو مومنٹم بھی اس جگہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پر مومنٹم 100 پیریڈ کو بریک کر رہی ہے نیچے کی طرف ڈاؤن ورڈ. تو یہ تھرڈ کنفرمیشن سگنل تھا میرے پاس کہ میں یہاں سے شارٹ انٹری لے لوں. ایٹ دا سیم ٹائم
moving average 20 breaks down the moving average 50 period, and RSI breaks down the 50 period. At the same time, we see momentum indicator responds what towards short entry and breaking the 100 periods downward. So these all three indicators confirm that we should have a short entry over here at the startup of the न्यू कैन आवरली कैंडल स्टिक. सो यहाँ पर जब तीनों ने मुझे कंफर्म किया कि मूविंग एवरेज भी कंफर्म ब्रेक कर रही है, इसके बाद RSI जो है 50% को ब्रेक कर रही है, 50 पीरियड को ब्रेक कर रही है, और मोमेंटम भी जो है वो 100 पीरियड को ब्रेक करके नीचे की तरफ जा रही है, तो मैंने यहाँ से शॉर्ट एंट्री ले ली. यहाँ से मैं शॉर्ट एंट्री लेता और यहाँ मैंने इसकी SL यानी कि स्टॉप लॉस टारगेट सेट कर देता. जो SL टेक प्रॉफिट की टारगेट जो भी हैं ये हम आपको नेक्स्ट सेशन में इंशाल्लाह एक्सप्लेन कर देंगे. फ़िलहाल यहाँ से मैंने एंट्री लेनी थी. अब कंडीशन ये भी हो सकता था कि मूविंग एवरेज यहाँ से ब्रेक कर गई 50 पीरियड को 20 पीरियड की मूविंग एवरेज, और यहाँ से अगर RSI 50 के ऊपर होता मैं ट्रेड ना लेता. अगर यहाँ से RSI 60 पीरियड पे होता या ओवरसोल्ड जोन पे होता तो भी मैं ट्रेड ना लेता. ये ज़रूरी नहीं कि आप किसी एक इंडिकेटर की बेस पे ओवरसोल्ड पे अगर ये जा रहा है तो आप वहाँ से ट्रेड ले लें. समटाइम्स मार्केट फर्दर अपनी एक रैली को एक्सटेंड भी करती है, जहाँ से थोड़ी सी ड्रॉप होकर फिर जा सकती है पैटर्न करेक्शन फॉर्मेशन के बाद. तो ज़रूरी नहीं कि अगर ये ओवरबॉट पे ही हो मैं सेल कर दूँ. तो सम टाइम्स आपने ये भी देखना है कि मार्केट जब पुल बैक करती है तो आप किन जोन पे आपको बाय या सेल करना चाहिए. अगर यहाँ पर मूविंग एवरेज को हमें रिस्पॉन्ड करती है कि आपने शॉर्ट पोजीशन लेनी है, तो यहाँ पर अगर रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडिकेटर RSI अगर 50 पीरियड से ऊपर हो तो मैं मज़ीद वेट कर लेता, भले ये यहाँ तक आ जाता मैं वेट कर लेता. और जब चूँकि मैंने देखा इसी कैंडल की क्लोजिंग पे यहाँ पर RSI 50 से डाउन है 48 पे है, तो मैंने सोचा कि ये परफेक्ट पॉइंट है, क्योंकि दोनों 50 से ड्रॉप हो चुके हैं. दोनों जो है अपनी एक स्ट्रेटजी जो मैंने सेट की थी उसको मीट कर रही हैं. तो मैंने सोचा कि चलो मैंने तीसरे दोस्त से भी मशवरा लेने का फ़ैसला किया. तो अपने तीसरे दोस्त की तरफ जब आया मोमेंटम की तरफ, तो इसने भी मुझे बताया कि जी अब 100 पीरियड की जो रेंज है वो ब्रेक हो चुकी है डाउनवर्ड. तो अगर ये 100 से ऊपर रहता, अब देखें जूं जूं जैसे ये 100 को यहाँ से ऊपर क्रॉस किया तो ये मार्केट ऊपर ही चली गई, और जैसे जैसे ये 100 को ब्रेक डाउन किया तो मार्केट नीचे. तो इसलिए यहाँ पर ही जब 100 को ब्रेक कर रही थी तो मैंने कहा कि अब तीनों इंडिकेटर्स जो हैं वो करेक्टली रिस्पॉन्ड कर रही हैं एक दूसरे को, तो मुझे शॉर्ट एंट्री लेनी चाहिए थी. तो मैंने यहाँ से शॉर्ट एंट्री लेनी और मार्केट ऑल द वे आप देख रहे हैं 55 पिप्स जो है हमारे फेवर में आ गई शॉर्ट पोजीशन की तरफ. यहाँ से थोड़ी सी उसने रिट्रेसमेंट ली, यहाँ से जो है ये मार्केट जो है तकरीबन जो है आप देख सकते हैं 50% रिट्रेसमेंट के ऊपर ही आया. फाइबो इंडिकेटर के थ्रू मैं इसको चेक कर रहा हूँ, तो 50% पे मार्केट फिर जो है ऑल द वे डाउन जो है शॉर्ट पोजीशन की तरफ जा रही है. तो समझ लें कि हमने यहाँ से इसका सेल सेट किया था स्टॉप लॉस, तो मार्केट यहाँ से यहाँ और फिर यहाँ आप समझ लें कि इस ट्रेड के ऊपर हमने ऑलमोस्ट जो है यहाँ से एंट्री लगाई थी. तो ऑलमोस्ट 110 पिप्स जो है हमने इस पेड़ के ऊपर हमने गेन कर लिए हैं इन इंडिकेटर्स की हेल्प से. यानी कि अगर हमने ये चीज़ें नोट ना की होती, हो सकता है हम अगर ये इंडिकेटर्स हमें रिस्पॉन्ड ना कर रही हों, हम अगर यहाँ से जो है हो सकता है यहाँ से ले लेते. इस इंडिकेटर को भी आप देखें, ये जो कैंडल स्टिक है ये भी बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो गई थी. इवन 50 को भी इसने ब्रेक किया था. अगर यहाँ से हम लेते तो देखें इसने वापस नीचे से उसको पुश किया तो ये वापस मार्केट ऊपर चली गई, तो लॉस हो सकता था. तो हमेशा जो है प्रिडिक्शन बेस पे ज़रूरी नहीं कि यहाँ पर जो है ओवर सोल्ड हो गया, मार्केट बहुत ज़्यादा ऊपर चली गई तो हम यहीं से इसको सेल आउट कर दें. नहीं, जब आपको परफेक्ट पैटर्न मिल जाती है, इसने प्रीवियस जो है रेजिस्टेंस लेवल जो है इसने देखें यहाँ पर प्रीवियस सपोर्ट जो है ये अब पहले तो रेजिस्टेंस थी अब सपोर्ट बन गई है. तो ये सपोर्ट लेवल को उसने क्या किया, ब्रेक डाउन किया क्लियरली. अब देखें प्रीवियस सपोर्ट को इसने
ब्रेक डाउन किया, बल्कि नीचे आके क्लोज़ हो गई ये कैंडल। तो ये भी एक कंफर्मेशन सिग्नल थी। हमने वहाँ से हमने अपने तीनों इंडिकेटर्स को, मूविंग एवरेज, आरएसआई एंड मोमेंटम को जब चेक किया तो तीनों के तीनों हमें परफेक्टली रिस्पॉन्ड कर रही थी शॉर्ट डायरेक्शन की जानिब। तो हमने शॉर्ट पोजीशन ली या हमने शॉर्ट पोजीशन लेनी थी। तो नाजरीन, आज का ये लेसन जो था ये इंडिकेटर्स के हवाले से था। बहुत सारी और भी इंडिकेटर्स हमारे पास मौजूद हैं, जैसे मैकली है, आप देखें बुलिंजर बैंड्स हैं और इसके अलावा स्टैंडर्ड डेविएशन है। बहुत सारी इंडिकेटर्स इस वक्त हर प्लेटफॉर्म में अवेलेबल होती हैं। तो हर ट्रेडर जो है वो अपनी मर्ज़ी का, अपनी स्ट्रेटजी के मुताबिक टेस्ट करके कोई ना कोई जो है वो इंडिकेटर रिप्लास करता है। तो जो मेरी पर्सनल जो हो रेगुलर ट्रेडिंग के लिए मैं रिप्लास करता हूँ, ये तीनों इंडिकेटर्स में यूज़ करता हूँ। और इसमें आपको ये होगा कि कभी कभी ऐसा नहीं होगा कि आपको 10 में से 10 के 10 ट्रेड आप लूज़ कर जाएं, या 10 में से 5 ट्रेड आप लूज़ कर जाएं। तो बहुत कम ऐसा होता है कि 10 में से आप 2 या 3 ट्रेड जो है लूज़ कर जाएं। अदरवाइज़ मैं आपको गारंटी से कहता हूँ कि 90 टू 95% इसकी एक्यूरेसी होती है, अगर आप इन तीनों चीज़ों को प्रॉपरली एनालाइज करके आप ट्रेड करें। शर्त यह है कि कोई फंडामेंटल न्यूज़ रिलीज़ जो है उस वक्त आ रही हो या नहीं आ रही हो, ये एक इम्पोर्टेंट मैटर है। अगर अगर इस वक्त लेट से हम इस पोजीशन में शॉर्ट पोजीशन ले रहे हैं, तीनों इंडिकेटर्स हमें परफेक्टली रिस्पॉन्ड कर रही हैं, मगर अगर इस टाइम कोई बड़ी न्यूज़ आ रही हो, यूएस डेटा कोई रिलीज़ हो रहा हो, कोई रिपोर्ट रिलीज़ हो रही हो लेट्स से फ्रांस में, यूरोप में, तो वो डेफिनेटली मार्केट को हो भी सकता है कि मार्केट यहाँ से दोबारा रैली पकड़ के ऊपर जा सकती थी। यानी कि सारी चीज़ें हमारी टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से क्लियर होने के बावजूद भी मार्केट अगेंस्ट जा सकती थी, गलत मतलब हमारे अगेंस्ट वाली डायरेक्शन पे जा सकती थी, अगर फंडामेंटल्स का कोई इशू हो, यानी कि फंडामेंटल न्यूज़ रिलीज़ वगैरह अगर आ रही हो। अगर नहीं है फंडामेंटल्स, तो फिर टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से ये बिल्कुल परफेक्ट एंट्री थी, यहाँ से हमने शॉर्ट पोजीशन लेनी थी। तो ये थी इंडिकेटर्स, और उनकी कस्टमाइज़ हमने ख़ुद कस्टमाइज़ किया उनको, अपनी टेस्ट स्ट्रेटजी अप्लाई किया, और फिर उनको हमें कैसे हमने एक दूसरे के साथ मैच किया। लास्टली एक बार फिर हाईलाइट करता हूँ कि यहाँ से 20 पीरियड्स की मूविंग एवरेज ने 50 पीरियड को ब्रेक किया, क्लियरली कैंडल नीचे क्लोज हो गई। वहाँ पर हमने यहाँ पर आरएसआई को जब देखा तो आरएसआई की वैल्यू जो है 50 पीरियड से नीचे गिर गई थी। साथ साथ मोमेंटम को हमने जब देखा तो वो भी 100 पीरियड को ब्रेक कर चुकी थी। तो इस वजह से हमने तीनों इंडिकेटर्स की हेल्प से यहाँ पर शॉर्ट एंट्री ले ली, और देन ऐसा हुआ कि मार्केट ऑल द वे शॉर्ट आ गई, और वहाँ से यहाँ तक 110 पिप्स की जो है समझ लें कि हमने इस ट्रेड में प्रॉफिट गेन किया। तो नाज़रीन, ये थी हमारी चार्ट फॉर्मेशन और इंडिकेटर्स की सेटअप चार्ट के ऊपर फिर उसको इस्तेमाल करना आज के सेशन में। तो नेक्स्ट सेशन में हम फिर जो है फर्दर इसी के ऊपर ट्रेड रूल्स टू प्लान फॉर ट्रेड सेटअप, इंपॉर्टेंट रूल्स टू प्लान फॉर ट्रेड सेटअप, मज़ीद इसकी कुछ रूल्स रेगुलेशन जो होती हैं, जो नेसेसरी स्टेप्स होती हैं, इनके अलावा वो भी हम देखेंगे अगले नेक्स्ट सेशन में। तो आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अपनी कमेंट्स, अपनी सजेशंस जो भी हैं आप इस वीडियो की कमेंट सेक्शन में पास कर लें। बाकी कोई भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए हो, आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन से हमारी वेबसाइट की लिंक्स princefxtrading.com पे विज़िट कर सकते हैं। आपको कोई भी इंफॉर्मेशन यहाँ पर चाहिए हमारी सर्विसेज के हवाले से, हमारे प्रोडक्ट्स के हवाले से, आप हमें एनी टाइम्स कांटेक्ट कर सकते हैं। ये हमारी वेबसाइट है, और बाकी आपसे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी, और उसमें हम फर्दर डिस्कस करेंगे अपने नेक्स्ट चैप्टर को। तो जब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।